नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद इजहार एशियन टीवी न्यूज़ में आप सभी का इस्तकबाल करते हैं। आइए देखते हैं 23 जून की स्पीड न्यूज़। बीआरएस के कारगुज़ार सदर के टी रामाराव ने तरक्की की आड़ में गरीबों, कबायलियों और किसानों को निशाना बनाने पर कांग्रेस हुकूमत पर सख्त तनकीद की। उन्होंने कहा कि हुकूमत के बुलडोज़र न सिर्फ हैदराबाद में घरों को मसमार कर रहे हैं बल्कि दूर दराज जंगलाती इलाकों में कबायलियों के जरिए माश को भी तबाह कर रहे हैं। रामाराव ने एक्स पर दिए गए एक बयान में भदादरी कोतगरम जिले के बरगम पहाड़ मंडल में कोरसागंपू बस्ती में कबायली खेतों की तबाही के खिलाफ एहतजाज करने आने वाली खवातीन पर हमले पर सवाल उठाए। उन्होंने कहा कि कांग्रेस हुकूमत तरक्की के नाम पर तबाही का सहारा ले रही है। उसे इन लोगों पर गैर इंसानी हमला करार दिया जो बरसों से ज़मीन पर काश्त कर रहे हैं। तेलंगाना में ऋतु भरोसा स्कीम के तहत खरीफ सीजन के लिए किसानों को फी एकड़ 6,000 रुपये की इमदाद फराहम की जा रही है। रियासती वजीर ज़राअत टी नागेश्वर राव ने पीर के रोज़ ऐलान किया कि अब तक जुमला 63,01,000 किसानों के बैंक खातों में 8,284.66 करोड़ रुपये के मुंतकिल किए जा चुके हैं। पहले मरहले में 2 एकड़ तक अराजी रखने वाले किसानों को रकम दी गई। इसके बाद 3, 4 और 7 एकड़ वाले किसानों के खातों में फंड जमा किए गए। अब तक 15 एकड़ तक अराजी रखने वाले किसानों के खातों में भी रकम मुंतकिल की जा रही है। वजीर ज़राअत के मुताबिक पीर के रोज़ मजीद 513.83 करोड़ रुपये जारी किए गए। उन्होंने यकीन दहानी कराई कि बाकी किसानों को भी एकड़ की हद से क़त्अ नज़र ज़रई ज़मीन की बुनियाद पर माली इमदाद फराहम की जाएगी। सीनियर बीआरएस एमएलए और साबिक़ वज़ीर टी हरीश राव ने मौजूदा फलाही स्कीमों को बंद करने और इंतखाबी वादों को अमली जामा पहनाने में नाकाम रहने पर कांग्रेस हुकूमत पर तनकीद की। उन्होंने कहा कि कांग्रेस ने हुक्मरानी को खाली बयानबाजी तक महदूद कर दिया है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर दिए गए एक बयान में हरीश राव ने उम्दा किस्म के धान, इंद्रमा आत्मीय भरोसा, LPG गैस सब्सिडी और वादा शुदा राजीव युवा विकासम के लिए बोनस को ख़त्म करने पर तनकीद की। उन्होंने कहा कि पिछली बीआरएस हुकूमत के जरिए शुरू की गई यादव और क्रोमा बरादरियों के लिए भीड़ तकसीम करने की स्कीम को भी रोक दिया गया। हालांकि कांग्रेस ने इख्तिदार संभालने के 100 दिनों के अंदर इसे दोबारा शुरू करने का वादा किया था। उन्होंने कहा कि कांग्रेस धोखाधड़ी की ब्रांड एम्बेसडर बन गई है। अयप्पा सोसाइटी माधापुर में सुन्नम चेरू के करीब रहने वाले मकीनों की जानिब से पीर को हैदराबाद डिजास्टर रिस्पांस एसेट प्रोटेक्शन अथॉरिटी और रियासती हुकूमत के खिलाफ एहतजाज के बाद कशीदगी फैल गई। इनके मुताबिक हुक्काम इनके घरों को मुनहदिम करने का मनसूबा बना रहे हैं। मुजाहिरीन ने दावा किया कि हाइड्रा अदालती हुक्म इम्तनाई के बावजूद सर्वे कर रही है। मुजाहिरीन ने ज़मीन के रिकॉर्ड में तजाद का इल्ज़ाम लगाया। इनके मुताबिक सुन्नम चेरू 15 एकड़ पर फैला हुआ है, ताम हुक्काम इसे 32 एकड़ के तौर पर निशानदद कर रहे थे। गैर कानूनी सर्वे से मुश्तइल मकामी लोगों ने मेन रोड ब्लॉक कर दी, जिसकी वजह से इलाके में ट्रैफिक में शदीद खलल पड़ा। हिंदुस्तानी महकमा मौसमियात IMD हैदराबाद ने तेलंगाना की मुख्तलिफ अजला में 26 जून तक बारिश की पेशगोई की है। महकमा मौसमियात ने जुमेरात तक गरज चमक, ज़ालाबारी वगैरह की पेशगोई की है। IMD हैदराबाद ने दारुल हुकूमत समेत तेलंगाना के तमाम अजला में गरज चमक के साथ तूफान की पेशगोई की है। तेलंगाना के मेदक जिले के कोंडापुर जंगलाती इलाके में नामालूम अफराद 4 माह के एक शीरखार बच्चे को छोड़कर फरार हो गए। राहगीरों ने बच्चे के रोने की आवाज़ सुनकर फौरी तौर पर पुलिस को इत्तला दी। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर शीरखार को नरसापुर अस्पताल मुंतकिल किया, जहां इसका इलाज किया गया। तिब्बी मुआयने के बाद बच्चे को एक निगहदाश्त मरकज़ भेज दिया गया। तेलंगाना के जिले आदिलाबाद की गढ़ी हथनूर और यचूड़ा पुलिस ने CI B राजू की क़ियादत में शी टीम के ताउन से एक हिस्सास मुकदमे में कार्रवाई करते हुए 8 मुल्ज़िमान को गिरफ्तार किया, जिसमें एक नाबालिग लड़की को सोशल मीडिया के जरिए फ़रेब देकर ब्लैकमेल करके नाजेबा वीडियो कॉल करवाने, वीडियो को साथी नौजवानों में शेयर करने का इल्ज़ाम 8 मुल्ज़िमान पर आयद किया गया। पुलिस ने मुतासरा की वालिद की शिकायत पर पॉक्सो एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज किया है। ASP उटनूर काजल सिंह IPS के मुताबिक एक नाबालिग लड़के ने मुतासरा लड़की से बचपन की दोस्ती का फ़ायदा उठाते हुए सोशल मीडिया पर इससे रब्ता कायम किया। मोबाइल फ़ोन के जरिए चैट के बहाने नज़दीकी बढ़ाई गई। बदअज़ां इसी चैट को बुनियाद बनाकर लड़की को धमकी दी गई कि अगर वो नाजेबा वीडियो कॉल ना करे तो इन पैगामात को इसके वालिदैन अवाम के सामने लाया जाएगा। खौफज़दा लड़की ने मुल्ज़िम के दबाव में आकर वीडियो कॉल की, जिसे खुफिया तौर पर रिकॉर्ड किया गया। बदअज़ां ये वीडियो मुल्ज़िम ने अपने साथियों के साथ शेयर की, जिन्होंने इसे एक दूसरे के दरमियान फैलाया। हैदराबाद के मुज़ाफ़ाती इलाके याचारम पुलिस स्टेशन की हदूद में पेश आए एक सड़क हादसे में एक नौजवान हलाक और 2 अफराद जख्मी हो गए। तफसीलात के मुताबिक जिल्ला गुड़ा के रहने वाले 18 साल श्रीनिवास अपने 2 दोस्तों रामानियम मणिदीप और शवंती शरण के साथ मोटरसाइकिल पर वैजाग कॉलोनी गया था। वापसी के दौरान रात होने की वजह से तीनों ने वंजामूर गांव में श्रीनाथ के रिश्तेदारों के घर रात गुजारी। इतवार की सुबह वो तीनों दोबारा मोटरसाइकिल पर घर वापस रवाना हुए। जब वो याचारम मंडल में वाक़े HP पेट्रोल पंप के करीब पहुंचे तो मोटरसाइकिल अचानक बेकाबू होकर सड़क के किनारे एक दरख्त से टकरा गई। टक्कर इतनी शदीद थी कि श्रीनाथ मौके पर ही हलाक हो गया। जख्मी होने वाले 2 नौजवानों को फौरी तौर पर सरकारी अस्पताल मुंतकिल किया गया। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके जाँच शुरू कर दी है।
حیدرآباد کے مضافاتی علاقے عبداللہ پورمیٹ میں ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ اناج پور جھیل میں پھسل کر گرنے سے ایک 17 سالہ لڑکی پرنیتا اور اسے بچانے کی کوشش میں 22 سالہ نوجوان اندر سین ریڈی پانی میں غرق ہو گئے۔ تفصیلات کے مطابق پرنیتا اپنے گھر والوں کے ساتھ جھیل کے قریب تفریح کے لیے آئی تھی۔ اچانک اس کا پاؤں پھسل گیا اور جھیل میں جا گری۔ اس صورتحال کو دیکھتے اندر سین ریڈی اسے بچانے کے لیے پانی میں کود گیا مگر وہ بھی غرق ہو گیا۔ پرنیتا کے والد نے بھی بیٹی کو بچانے کی کوشش میں جھیل میں چھلانگ لگا دی مگر مقامی افراد نے فوری طور پر انہیں بچا لیا، لیکن پرنیتا اور اندر سین کو بچایا نہ جا سکا۔ واقعے کی اطلاع ملنے پر پولیس اور ریسکیو ٹیمیں موقع پر پہنچ گئی اور دونوں لاشوں کو پانی سے نکال لیا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ گزشتہ چند دنوں سے مہاراشٹر اور کرناٹک جیسی بالائی ریاستوں میں مسلسل شدید بارش کا سلسلہ جاری ہے، جس کے نتیجے میں تلنگانہ اور اے پی کے مشترکہ سری سلم پروجیکٹ میں بہاؤ مسلسل جاری ہے۔ سری سلم پروجیکٹ میں پانی کی سطح روز بروز بڑھتی جا رہی ہے۔ اتوار کی شام 6 بجے کے اعداد و شمار کے مطابق سری سلم پروجیکٹ میں آبی سطح 855.20 فٹ رہی۔ عام طور پر سری سلم پروجیکٹ میں پانی کا بہاؤ جون کے بعد شروع ہوتا ہے، لیکن اس سال مئی سے ہی پانی کا سلسلہ جاری ہے۔ حکام کا کہنا ہے کہ حالیہ بارش کے نتیجے میں بالائی علاقوں سے بڑی مقدار میں پانی سری سلم پروجیکٹ میں داخل ہو رہا ہے۔ حکام صورتحال پر مسلسل نظر رکھے ہوئے ہیں اور وقتاً فوقتاً جائزہ لے رہے ہیں۔ عوام کو احتیاط برتنے اور سرکاری ہدایت پر عمل کرنے کا مشورہ دیا گیا۔ سائبر فراڈ کرنے والوں نے تلنگانہ کے سابق ڈی جی پی روی گپتا کی تصویر اور ایک پاکستانی فون نمبر استعمال کرنے کے بعد حیدرآباد کے ایک تاجر نے اسے 50,000 روپے کا دھوکہ دینے کی کوشش کو ناکام بنا دیا۔ متاثرہ 61 سالہ تھومپلی سرینواس ریڈی نے تلنگانہ سائبر سیکورٹی بیورو سے رجوع کیا اور شکایت درج کروائی۔ شکایت کنندہ نے کہا کہ وہ لینڈ مارک سیکورٹی سروسز نامی ایک سیکورٹی فرم چلاتے ہیں۔ سرینواس ریڈی نے مزید کہا کہ ان کے واٹس ایپ پر پاکستانی نمبر سے واٹس ایپ وائس کال وصول ہوئی اور اسکرین پر نام CBI وکرم کے طور پر ظاہر ہوا اور ڈسپلے تصویر روی گپتا کی تھی، جو اب اسپیشل چیف سیکرٹری محکمہ داخلہ تلنگانہ ہے۔ سرینواس ریڈی نے مزید کہا کہ انگریزی میں بات کرنے والی ایک خاتون نے دعویٰ کیا کہ وہ کینیڈا میں سائبر کرائم ڈپارٹمنٹ سے کال کر رہی ہے۔ اس نے سرینواس ریڈی کی بیٹی ساہتی کی منشیات کے معاملے میں ملوث ہونے پر گرفتاری کی جھوٹی اطلاع دی۔ کال کرنے والی خاتون نے مزید دعویٰ کیا کہ ساہتی کو 3rd ڈگری ٹارچر کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ جب تاجر نے دھوکے باز سے کہا کہ وہ اسے اپنی بیٹی سے بات کرنے دے تو اس نے انکار کر دیا اور اسے تعاون کے لیے دھمکیاں دینا جاری رکھی۔ شکایت کنندہ نے کال منقطع کر دی اور فوراً ساہتی کو فون کیا، جو ٹورنٹو کینیڈا میں رہتی ہے۔ اس نے اسے بتایا کہ وہ گھر میں سو رہی ہے اور سب کچھ ٹھیک ہے۔ شکایت کنندہ کو تب معلوم ہوا کہ کال جعلی تھا اور کال پاکستان سے کی گئی تھی۔ مہاراشٹر میں کسانوں کے لیے مختص حکومتی امداد میں غبن کرنے کے معاملے میں محصول محکمے کے 21 سرکاری ملازمین کو معطل کیا گیا۔ رپورٹ کے مطابق جالنہ ضلع انتظامیہ نے بدعنوانی کے خلاف بڑی کارروائی کرتے ہوئے محصول محکمے کے کم از کم 21 اہلکاروں کو معطل کر دیا ہے۔ ان سرکاری ملازمین پر 42 کروڑ روپے کے فنڈز کے غبن کا الزام ہے۔ یہ رقم قدرتی آفات کے بعد فصلوں کے نقصان کے شکار کسانوں کے لیے مختص کی گئی تھی۔ ضلع انتظامیہ نے تحقیقات کا دائرہ جالنہ کی مختلف تحصیلوں اور مراٹھواڑہ کے ساتھ دیگر اضلاع تک وسیع کرنے کا اعلان بھی کیا ہے۔ مہاراشٹر ممبئی میں مساجد سے لاؤڈ اسپیکر اتروانے کے تعلق سے پولیس پر زیادتی کا الزام عائد کیا جا رہا ہے۔ اب بھی پولیس کی جانب سے وہی رویہ اپنایا جا رہا ہے۔ اس کے تعلق سے باہم صلاح مشورہ وکلاء کے ذریعے عدالت سے رجوع کرنے کی بھی تیاری جاری ہے۔ دریاستہ مالونی میں متعدد مساجد کے ٹرسٹیان کو پولیس نے فون کر کے لاؤڈ اسپیکر اتارنے کے لیے کہا۔ اس سے ٹرسٹیان پریشان ہے کہ اب یہاں بھی یہ سلسلہ شروع کر دیا گیا۔ یاد رہے کہ ٹرسٹیان نے پولیس کو بار بار سپریم کورٹ کی ہدایت پر عمل کیے جانے، آواز کی سطح کم کرنے اور لاؤڈ اسپیکر نہ اتارنے کی گائیڈ لائن کا حوالہ دے رہے ہیں، مگر پولیس مائک اتارنے چھوٹا اسپیکر لگانے پر بضد ہے۔ اسی کی وجہ سے بہت سے علاقوں میں مساجد سے مائک اتار دیے گئے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا ایران پر امریکی فضائی طاقت کا استعمال ایران کے ساتھ بات چیت جاری رکھنے کے لیے امریکہ کے اپنے مطالبات کا مذاق بناتا ہے۔ کانگریس نے مودی حکومت پر ایران پر امریکی بمباری اور اسرائیل کی جارحیت پر نہ تو تنقید اور نہ ہی مذمت کرنے پر تنقید کا نشانہ بنایا۔ حزب اختلاف کی جماعت نے ایران کے ساتھ فوری سفارتکاری اور مذاکرات کی ضرورت کا اعادہ کیا۔ کانگریس کے جنرل سیکرٹری انچارج کمیونیکیشن جے رام رمیش نے کہا کہ صدر ٹرمپ کا ایران پر امریکی فضائی حملے کا فیصلہ ایران کے ساتھ بات چیت جاری رکھنے کے امریکہ کے اپنے ہی مطالبات کا مذاق بناتا ہے۔ سماجوادی پارٹی نے پیر کے روز اپنے 3 موجودہ MLAs ابھے سنگھ گوسائی گنج، راکیش پرتاپ سنگھ حلقے گوری گنج اور منوج کمار پانڈے حلقے انشہار کو پارٹی مخالف سرگرمیوں اور نظریاتی انحراف کے طور پر بیان کرنے پر پارٹی سے نکال دیا۔ اس فیصلے کا اعلان پارٹی کے ایکس ہینڈل پر ایک سرکاری بیان کے ذریعے کیا گیا۔ بیان میں MLAs کی جانب سے فرقہ وارانہ، تفرقہ انگیز اور منفی نظریات کے ساتھ مبینہ صف بندی کا حوالہ دیا گیا، جو کہ پارٹی کی سوشلسٹ ہم آہنگی اور ترقی پسند اقدار سے متصادم ہے۔
महाराष्ट्र समाजवादी पार्टी के सदर एमएलए अबू आजमी ने एक बार फिर अपने बयान की वजह से सुर्खियों में आ गए। उन्होंने महाराष्ट्र की मशहूर वारी यात्रा के बारे में मुतनाज़िया बयान देकर एक नया सियासी तूफान खड़ा कर दिया है। पंढरपुर में संत धनेश्वर संत तुकाराम की पालकी यात्रा के दौरान उन्होंने कहा कि इस यात्रा की वजह से सड़कों पर जाम रहता है, जिससे आम लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ता है। अबू आसिम आजमी ने सवाल उठाया कि मुसलमानों को हिंदू त्योहारों पर एतराज़ नहीं, लेकिन जब मुसलमान नमाज पढ़ते हैं तो शिकायतें की जाती हैं। मीडिया से गुफ्तगू करते उन्होंने कहा कि मस्जिद के बाहर नमाज नहीं पढ़ी जा सकती, इसकी मुखालिफत है, लेकिन हम हमेशा हिंदू भाइयों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलते हैं। उन्होंने कहा, आज तक किसी मुसलमान ने शिकायत नहीं की कि हिंदू त्योहारों की वजह से सड़क बंद है, लेकिन जब मस्जिद में नमाज पढ़ी जाती है तो यूपी के वज़ीर आला कहते हैं कि अगर नमाज बाहर पढ़ी जाएगी तो पासपोर्ट और ड्राइविंग लाइसेंस मनसूख हो जाएंगे। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सरबराह फारूक अब्दुल्ला ने ईरान के 3 जौहरी मकामात पर अमरीकी फ़िज़ाई हमले पर बड़ा बयान दिया है। फारूक अब्दुल्ला ने इजराइल और ईरान के दरमियान जारी तनाज़ी पर कहा है कि अगर इजराइल और अमेरिका समझता है कि ईरान हथियार डाल देगा तो वो गलती पर हैं। ईरान करबला को याद करता है और समझता है कि ये एक और करबला है, और मज़ीद कहा कि ईरानी लोग अपनी गर्दनें कटवा लेंगे लेकिन सर नहीं झुकाएंगे। केरला में बीजेपी के एक सीनियर लीडर नेशनल एग्जीक्यूटिव के रुकन एन शिवराजन ने कहा कि कौमी परचम ज़ाफ़रानी होना चाहिए। ये मेरी ज़ाती राय है। हिंदुस्तानी परचम कांग्रेस और एनसीपी के झंडों जैसा नहीं हो सकता। इस पर तनकीद करते हुए कांग्रेस ने ट्विटर पर लिखा, एन शिवराजन जो नरेंद्र मोदी अमित शाह के बहुत करीब हैं और उनका शर्मनाक बयान बीजेपी आरएसएस की इसी मुल्क दुश्मन ज़हनियत का सबूत है, जिसमें वो तिरंगे की तौहीन करते रहे। यही वो नज़रिया है जिसकी वजह से आरएसएस ने 52 साल तक तिरंगा न तो अपनाया और न ही लहराया। महाराष्ट्र के सांगली जिले के आटपाड़ी तालुके के नीलकरंजी गांव में एक दिल दहला देने वाला वाकया पेश आया, जहां एक बाप ने सिर्फ इसी वजह से अपनी 17 साला बेटी साधना को बेरहमी से पीट कर मार डाला क्योंकि वो एमबीबीएस की तालीम में दाखिले के लिए मुनाकिद होने वाले नीट टेस्ट में कम नंबर लाई थी। बाप धुंडी राम भोसले एक स्कूल में हेडमास्टर है। उन्होंने अपनी बेटी को लकड़ी के मोटे डंडे से मारा, जिससे वो शदीद जख्मी हो गए, बाद में दम तोड़ गई। हादसे के बाद साधना को फौरी तौर पर अस्पताल नहीं ले जाया गया, बल्कि इसके वालिद अगले दिन सुबह योगा डे मनाने के लिए स्कूल चले गए। बाद में जब वो वापस आया तो बेटी को बेहोश पाया। अस्पताल ले जाने से पहले ही वो दम तोड़ चुकी थी। पुलिस ने मां प्रीति भोसले की शिकायत पर मुल्जिम बाप को गिरफ्तार कर लिया है। इस अफसोसनाक वाक़े पर मकामी लोगों में शदीद गम गुस्सा पाया जा रहा है और एक बाप की जानिब से अपनी ही बेटी पर इतनी बेदर्दी से तशद्दुद किए जाने पर अवाम गम गुस्से का इजहार कर रहे हैं। रियासत उड़ीसा के जिले गंजाम में इंसानियत वाक़या इस वक्त पेश आया जब दलित तबके से ताल्लुक़ रखने वाले 2 अफराद पर गाय और बछड़ों की गैरकानूनी मुंतकली का इल्ज़ाम लगाते हुए बेरहमी से मारा पीटा गया। आधा सर मुंडवाकर ज़बरदस्ती नाली का पानी पिलाया गया और गाँव की गलियों में घुटनों के बल चलने पर मजबूर किया गया। वाक़या धाराकोट थाना हुदूद के गाँव का है, जहाँ से ताल्लुक़ रखने वाले 2 अफराद ने इतवार के रोज़ हरीपुर के एक शख्स से गाय और 2 बछड़े खरीदे और पैदल अपने गाँव की जानिब रवाना हो गए। जब वो खारी गम्मा के करीब पहुँचे तो 7 से 8 अफराद ने रोक लिया और जानवरों की गैरकानूनी मुंतकली का इल्ज़ाम आयद किया। जब इन मुल्ज़िमीन ने ज़बरदस्ती इनसे रकम छीनने की कोशिश की, मुतासिरा अफराद ने मुज़ाहमत की, जिस पर उन पर शदीद तशद्दुद किया गया। इस वाक़े पर थाना इंचार्ज चंद्रिका सोएन ने कहा कि केस दर्ज कर लिया गया है। मुल्ज़िमान की शिनाख्त करके उनके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। उत्तर प्रदेश के हापुड़ में एक दिल दहला देने वाला वाक़या पेश आया, जहां 20,000 रुपये न होने की वजह से एक मजदूर की 5 साला बेटी को जान गंवानी पड़ी। बिहार के जगतपुर से ताल्लुक़ रखने वाले मजदूर अनवर अपनी बेटी के इलाज के लिए पिलखवा में के एक मेडिकल कॉलेज लेकर पहुंचे थे। अस्पताल इंतजामिया ने बच्ची को दाखिल करने और इलाज शुरू करने से पहले एडवांस रकम जमा करवाने को कहा। अनवर के मुताबिक जब उन्होंने डॉक्टर और स्टाफ के सामने हाथ जोड़ कर इल्तिजा की कि इनकी बेटी की हालत बहुत ख़राब है, तो भी इनकी कोई सुनवाई नहीं हुई। अस्पताल वालों ने साफ कह दिया कि जब तक पैसे नहीं आते इलाज शुरू नहीं होगा। बच्ची के वालिद अनवर ने बताया कि मेरे पास सिर्फ 500 रुपये है। मैंने कहा बाकी का इंतजाम कर लूंगा, लेकिन किसी ने मेरी एक ना सुनी। मेरी बेटी ने मेरी आंखों के सामने दम तोड़ दिया। बच्ची की मौत से इसकी मां मौसमी पर सख्त तारी हो गया। पूरा खानदान गम से निढाल है। उनका इल्जाम है कि अस्पताल ने पैसों के लालच में इनकी बेटी की जान ले ली। उत्तर प्रदेश के जिले जालौन से एक दिल दहला देने वाला वाक़या सामने आया, जहां 10 लाख रुपए के जहेज के लिए एक शख्स ने अपनी बीवी को मुबैना तौर पर छत से धक्का देकर नीचे गिरा दिया। वाक़े का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो चुका है, जिसमें खातून को छत से गिरते हुए उसके ससुराली रिश्तेदारों से मार खाते हुए देखा जा सकता है। वाक़े के वक्त खातून का 10 साला बेटा अफ़ान मौके पर मौजूद था। मां के छत से गिरने के बाद फौरन अपने नाना को फ़ोन करके तल्ला दी। खातून के वालिद मौके पर पहुंचे और ज़ख्मी हालत में अपनी बेटी को फौरी तौर पर जिला अस्पताल में दाखिल करवाया। डॉक्टरों के मुताबिक खातून के जिस्म को कई हिस्सों पर संगीन चोटें आई हैं और वो नाजुक हालत में अस्पताल में ज़ेर इलाज है। पुलिस ने मुतासिरा के वालिद की शिकायत पर शौहर समेत 4 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। ताहम वाक़े के बाद तमाम मुल्ज़िमान घर छोड़कर फरार हो चुके हैं। पुलिस का कहना है कि जल्द ही सबको गिरफ्तार कर लिया जाएगा और सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी।
امریکی محکمہ خارجہ نے ہندوستان میں رہنے والے اپنے شہریوں اور کارکنوں کے لیے لیول 2 ٹریول ایڈوائزری جاری کی ہے۔ اس ایڈوائزری کو 16 جون 2025 کو اپڈیٹ کیا گیا، جس میں کہا گیا تھا کہ بھارت میں بڑھتے ہوئے جرائم، دہشت گردی اور خواتین کے خلاف جرائم کے پیش نظر زیادہ چوکسی کی ضرورت ہے۔ یہ خاص طور پر خواتین کو مشورہ دیتے ہیں کہ وہ ہندوستان میں کہیں بھی اکیلے سفر نہ کریں، خاص طور پر سیاحتی مقامات اور ہجوم والے علاقوں میں۔ لبنان کی مزاحمتی تنظیم حزب اللہ نے امریکہ کی جانب سے ایران کی جوہری تنصیبات پر حملے کو شدید تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے اسے عالمی امن استحکام کے لیے سنگین ترین خطرہ قرار دیا۔ حزب اللہ کے بیان میں کہا گیا کہ یہ حملہ نہ صرف بین الاقوامی قوانین، انسانی اقدار، جنیوا کنونشن سے اقوام متحدہ کے منشور کی خلاف ورزی ہے، بلکہ یہ عالمی اصولوں کی سراسر پامالی بھی ہے جو کسی بھی خود مختار ریاست پر ایسے حملے اور طاقت کے استعمال کو سختی سے ممنوع قرار دیتے ہیں۔ اتوار کے روز جاری کردہ بیان میں حزب اللہ نے خبردار کیا کہ اگر امریکی جارحیت کو فوری طور پر نہ روکا گیا تو اس کے نتائج نہ صرف پورے خطے بلکہ دنیا بھر کی ایک مہلک جنگ کے دہانے پر لا کھڑا کریں گے۔ یہ اقدام کسی ایک ملک کی خود مختاری پر حملہ نہیں بلکہ پورے مشرق وسطیٰ کے امن کے لیے خطرہ ہے۔ ادھر شمالی کوریا نے بھی پیر کو ایران کی جوہری تنصیبات پر امریکی فوجی حملوں کی سختی سے مذمت کرتے ہوئے کہا کہ ایران پر بمباری ایک خود مختار ریاست کے سلامتی کے مفادات اور علاقائی سالمیت کی خلاف ورزی ہے۔ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی نے جوہری اڈوں پر امریکی حملوں کے بعد پیر 23 جون کو اپنا پہلا رد عمل ظاہر کیا۔ انہوں نے حملوں کو بڑا جرم قرار دیتے ہوئے اس عزم کا اظہار کیا کہ اسرائیل کو اس کی بھاری قیمت چکانی پڑے گی اور جو سزا دی جا رہی ہے وہ جاری رہے گی۔ تاہم آیت اللہ علی خامنائی نے اپنے بیان میں امریکہ کا نام نہیں لیا۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر خامنائی نے کہا کہ یہودی دشمن نے بہت بڑی غلطی کی ہے، بہت بڑا جرم کیا، اسے سزا ملنی چاہیے اور مل رہی ہے۔ اتوار کو امریکہ نے ایران کے 3 ایٹمی اڈوں اصفہان، تنز اور افرو پر حملہ کیا، جس پر خامنئی نے پہلی بار کچھ کہا ہے۔ امریکہ کے داخلے سے مشرق وسطیٰ کے حالات تیزی سے بدل رہے ہیں۔ اتوار کو امریکہ نے ایران کے خلاف آپریشن مڈ نائٹ ہیمر شروع کیا، جس میں امریکہ نے B-2 اسٹیل بمبار کے ذریعے ایران کے کچھ علاقوں میں بم گرائے۔ یہ تھی ناظرین آج کی اسپیڈ نیوز۔ اب دیجیے اجازت، محمد اظہار کو ملتے ہیں اگلے اسپیڈ نیوز میں۔ تب تک کے لیے ہمارے چینل ایشین ٹی وی نیوز کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔